अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं आपका होस्ट अयाज अहमद। नाज़रीन इकराम, इमरान खान का इंतहाई सख्त पैगाम उनके एक्स अकाउंट के ऊपर जारी कर दिया गया है और हैरानकुन तौर पर उसमें दो चीजें मिस हैं, यानी कि दो मसलों के ऊपर बात नहीं की गई। और वो सारे के सारे लोग जिनके बारे में इमरान खान ने कहा था कि ये मेरी पार्टी के अंदर मीर जाफर और मीर सादक हैं, इनकी पार्टी के अंदर कोई जगह नहीं है, उन सब लोगों ने बाकायदा तौर पर यह वाज़ह कर दिया है कि एनडीयू के अंदर जो मीटिंग हुई थी, हम उस मीटिंग के अंदर खुद नहीं गए थे, बल्कि हमें भेजा गया था और उनकी जानिब से बाकायदा तौर पर माफियों का सिलसिला भी शुरू हो चुका है। अब देखना यह है कि इमरान खान इस माफी को कबूल करेंगे या नहीं करेंगे और इमरान खान के कारकुनान इसके ऊपर क्या रद्द-ए-अमल देंगे। इसके अलावा अलीमा खान ने स्काई न्यूज को एक इंतहाई अहम इंटरव्यू दिया है, उसकी तफसीलात भी आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। गुजारिश करूंगा कि वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि इंफॉर्मेशन का सिलसिला आप लोगों तक पहुंचता रहे। नाज़रीन इकराम, इमरान खान का जो पैगाम उनके एक्स अकाउंट के ऊपर जारी किया गया है, इंतहाई सख्त पैगाम है और इस पैगाम के बाद इमरान खान ने अपनी पूरी की पूरी पार्टी को वाज़ेह तौर पर यह पैगाम दे दिया है, इशारा दे दिया है कि मैं अपने मौकफ से 1 इंच भी पीछे हटने को तैयार नहीं, लिहाजा जिसने मेरे साथ चलना है चले, जिसने मेरे साथ नहीं चलना वो बिल्कुल पीछे हट जाए। और इमरान खान इस हवाले से पहले भी कई मरतबा पैगाम दे चुके हैं कि जो मेरे नजरिए का, मेरे मौकफ का बोझ बर्दाश्त नहीं कर सकता वो आराम से साइड के ऊपर हो जाए। अब मसला यह है कि पाकिस्तान के अंदर लाखों करोड़ों लोगों ने वोट ही इमरान खान के नजरिए के ऊपर दिया है, इमरान खान की रिहाई के लिए दिया है। अब वो सारे के सारे एमएनए, सारे के सारे एमपीए, सेनेटर्स, टिकट होल्डर्स जिनको इमरान खान की वजह से वोट मिला, अब उन लोगों को डर और खौफ इस बात का है कि अगर हमने इमरान खान को छोड़ा, अगर हम पीछे हटे तो फिर अवाम हमें नहीं छोड़ेगी। इमरान खान का पैगाम आपके सामने रखता हूं, फिर आपको यह भी बताता हूं कि इस पैगाम के अंदर दो कौन सी चीजें मिस हैं, क्या उन चीजों को इरादी तौर पर मिस किया गया या गैर इरादी तौर के ऊपर मिस हुई है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। इमरान खान ने जो पैगाम अपना स्टार्ट किया वो फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर के नाम से स्टार्ट किया और बड़ी सख्त तनकीद की इमरान खान ने नाम लेके। इमरान खान ने कहा कि आसिम मुनीर एक जहनी मरीज है जिसकी अखलाकी पस्ती की वजह से पाकिस्तान में आइन और कानून मुकम्मल तौर पर खत्म हो चुके हैं और किसी भी पाकिस्तानी के बुनियादी इंसानी हकूक अब महफूज नहीं है। मजीद कहा कि मुझे और मेरी अहलिया को आसिम मुनीर के हुक्म पर झूठे मुकदमात में जेल में रखा गया है और शदीद तरीन जहनी टॉर्चर किया जा रहा है। मुझे मुकम्मल तौर पर एक सेल में बंद करके कैद तन्हाई में डाला हुआ है। 4 हफ्ते तक मेरी किसी एक भी इंसान से कोई मुलाकात नहीं हुई। यह भी कहा कि बैरूनी दुनिया से बिल्कुल मुझे बेखबर रखा गया। जेल मैनुअल के मुताबिक दी जाने वाली हमारी जो बुनियादी जरूरियात हैं वो भी खत्म कर दी गई हैं। मजीद कहा कि हाई कोर्ट के अहकामात के बावजूद पहले मेरी सियासी साथियों के साथ जो मुलाकात थी उसके ऊपर पाबंदी लगाई गई और अब वकला और अहले खाना से मुलाकात के ऊपर पाबंदी लगा दी गई है, यानी कि मुलाकातें बंद कर दी गई हैं। मजीद कहा कि इंसानी हकूक का कोई भी चार्टर उठाकर देख लें, जहनी तशद्दुद भी टॉर्चर ही कहलाता है और जिस्मानी तशद्दुद से ज्यादा संगीन अमल समझा जाता है। यह भी कहा कि मेरी हमशीरा नौरीन नियाजी को सड़क पर घसीटा गया सिर्फ इसलिए कि वो मुझसे मुलाकात का जायज हक मांग रही थी। यह सिर्फ आसिम मुनीर जैसा शख्स ही कर सकता है। उसने डॉक्टर यास्मीन राशिद जैसी बुजुर्ग कैंसर सर्वाइवर को सियासी इंतकाम की गर्ज से जेल में डाला हुआ है। मेरी अहलिया बुशरा बेगम को सिर्फ मुझ पर दबाव डालने के लिए कैद किया हुआ है। उनके बच्चों से भी उनकी मुलाकात नहीं करने दी जा रही, उनको तमाम सहूलियात से महरूम रखा गया है। इन सब मसालों से इस शख्स की जहनी सतह का अंदाजा होता है। यह भी कहा कि कैद तन्हाई काटना इंतहाई तकलीफ दे अमल है, लेकिन मैं सिर्फ अपनी कौम की खातर बर्दाश्त कर रहा हूं। जब तक कौम खुद को गुलामी की जंजीरों से नहीं निकालती, गुलामी की जंजीरें नहीं तोड़ती, पाकिस्तान पर मुसल्लत माफियाज ऐसे ही इसका इस्तेहसाल करते रहेंगे। एक्सटेंशन माफिया, लैंड माफिया, चीनी माफिया, मैंडेट चोर माफिया, हर एक इस कौम को तब तक गुलाम बनाकर रखेंगे जब तक यह कौम खुद उठकर खड़ी नहीं होती। यह भी कहा कि आप आज इनके गुलाम हैं, कल आपकी नस्लें इनकी नस्लों की गुलाम होंगी। अगर इस चक्कर को तोड़ना है तो कौम को खुद गुलामी की जंजीरें तोड़कर हकीकी आजादी के लिए खड़ा होना होगा। यह भी कहा कि विकेट की दोनों जानब खेलने वालों की मेरी पार्टी में कोई जगह नहीं है। ऐसे लोग तहरीक इंसाफ के मीर सादक और मीर जाफर हैं। एनडीयू वर्कशॉप में तहरीक इंसाफ के लोगों की शिरकत शर्मनाक है। एक जानब हम लोग हर किस्म की सख्तियां बर्दाश्त कर रहे हैं तो दूसरी जानब जब हमारे ही लोग हम पर जुल्म ढाने वालों से समाजी तल्लुकात बढ़ाने की कोशिश करते हैं तो मुझे इंतहाई तकलीफ होती है। इमरान खान ने यह भी कहा कि मैं हमेशा कहता आया हूं कि अपने ही लोगों पर ड्रोन अटैक और मिलिट्री ऑपरेशन से दहशतगर्दी मजीद बढ़ती है। आसिम मुनीर की पुलिसियां इस मुल्क के लिए तबाहकुन है। इसी ही की पॉलिसी की बदौलत आज मुल्क में दहशतगर्दी का नासूर बेकाबू है, जिस पर मुझे इंतहाई दुख है। इसको अपने मुल्क के मफादात की रत्ती बराबर भी परवाह नहीं है। यह जो कुछ कर रहा है महज मगरबी दुनिया की खुशनुदी के लिए कर रहा है। अफगानिस्तान के साथ आग को जानबूझकर भड़काया, इसका मकसद इसे इंटरनेशनली मुजाहद समझा जाए। मजीद कहा कि
اس نے پہلے افغانوں کو دھمکایا، پھر افغان مہاجرین کو ملک سے دھکے دے کر باہر نکالا، ان پر ڈرون حملے کیے جس کے اثرات پاکستان میں دہشت گردی بڑھنے کی صورت میں آئے۔ اس شخص نے اپنے ذاتی مفاد کے لیے ملک کو دہشت گردی کی بھینٹ چڑھا دیا ہے۔ یہ بھی کہا کہ سہیل افریدی قابل تعریف ہے کیونکہ جبر کے اس ماحول میں وہ مفاہمت کی بجائے مزاحمت کو ترجیح دے رہا ہے۔ سہیل افریدی کو پیغام دیتا ہوں کہ وہ فرنٹ فٹ پر آ کر کھیلتا رہے۔ اس ملک میں کوئی قانون اور آئین نہیں ہے، قانون صرف تحریک انصاف کے لیے حرکت میں آتا ہے، ورنہ ہر کوئی اس سے مبرہ ہے۔ سہیل افریدی جو بھی کر رہا ہے اسے جاری رکھنے میں اس کی مکمل حمایت کرتا ہوں۔ گورنر راج کے حوالے سے عمران خان نے کہا کہ گورنر راج کی دھمکیاں لگانے والے کل کی بجائے آج لگا لیں اور پھر دیکھیں ان کے ساتھ ہوتا کیا ہے۔ عمران خان نے یہ بھی کہا کہ محمود خان نچکزئی اور علامہ راجہ ناصر عباس میرے لیے انتہائی قابل احترام ہیں، وہ جمہوریت پسند اور اصول پرست لوگ ہیں۔ مجھے حیرت ہے کہ اب تک ان کا نوٹیفیکیشن جاری کیوں نہیں ہوا۔ میں تحریک انصاف کی پارلیمانی جماعت کو ہدایت کرتا ہوں کہ اسپیکر اور چیئرمین سینٹ کے سامنے اس معاملے پر احتجاج کریں تاکہ ان کا اپوزیشن لیڈر کا نوٹیفیکیشن جاری کیا جائے۔ اس کے علاوہ موجودہ نظام مخالف کسی بھی قسم کی تحریک کے لیے جو بھی کال تحریک تحفظ جان پاکستان کی جانب سے دی جائے، تمام تحریک انصاف کی جو قیادت ہے وہ اس کے اوپر عمل کرے۔ یہ بھی کہا کہ تحریک انصاف کی پولیٹیکل کمیٹی میں آج ختم کر رہا ہوں۔ پارٹی کے سیکرٹری جنرل سلمان اکرم راجہ کے پاس مکمل اختیارات ہیں، وہ ایک نئی مختصر کمیٹی بنائیں جو سیاسی حکمت عملی واضح کرے اور اس پر عمل درآمد کروائے۔ عمران خان نے ایک بڑا فیصلہ کیا، انہوں نے کہا کہ شاہد خٹک کو قومی اسمبلی میں تحریک انصاف کا پارلیمانی لیڈر نامزد کرتا ہوں۔ پاکستان بار کے انتخابات میں تحریک انصاف متحد ہو کر ان امیدواروں کی بھرپور حمایت کرے جنہیں سلمان اکرم راجہ اور حامد خان نامزد کریں۔ خیبر پختونخوا کے وکلا، بارز اور ILF کے معاملات کا سہیل خان افریدی خود جائزہ لیں اور بہتری کے لیے ضروری فیصلے خود کریں۔ یہ بھی کہا کہ زراعت ہماری معیشت کی ریڑھ کی ہڈی ہے، اس کا موجودہ حال پریشان کن ہے۔ کسانوں کے حقوق جس طرح ڈاکہ ڈالا جا رہا ہے اس پر انتہائی افسوس ہے۔ یہ سارے کا سارا ایک لمبا چوڑا پیغام عمران خان نے اڈیالہ جیل سے جاری کیا ہے۔ یاد رہے کہ عمران خان کی جو بہن ہے ڈاکٹر عظمیٰ خان، انہوں نے صرف 20 منٹ تک عمران خان سے ملاقات کی، باہر کی ساری صورتحال پچھلے تقریباً 1 مہینے کی عمران خان کو بتائی، عمران خان کا پیغام اندر سے اڈیالہ جیل سے ریسیو کیا اور باہر آ کر یہ پھر تحریک انصاف کی سوشل میڈیا ٹیم نے عمران خان کا پیغام جاری کیا۔ جن 2 باتوں کو میں ذکر کیا میں نے کہ 2 باتیں عمران خان کے اس پیغام کے اندر شامل نہیں ہیں۔ اب 2 چیزیں ہیں، یا تو 20 منٹ میں آپ کتنی باتیں آپ کر سکتے ہیں۔ پہلی آپشن یہ ہے کہ ڈاکٹر عظمیٰ خان اس بارے میں عمران خان سے بات کرنا بھول گئی ہیں، ان کو یاد نہیں رہا، اور دوسری آپشن یہ ہے کہ انہوں نے بات کی ہو، عمران خان نے جواب بھی دیا ہو، پیغام بھی دیا ہو، لیکن عمران خان کے سوشل میڈیا کے اوپر اس پیغام کو نہیں لکھا گیا۔ بہرحال اس حوالے سے ڈاکٹر عظمیٰ خان مزید کلیریفیکیشن دے دیں گی کہ آیا ان کی عمران خان سے ان معاملات کے اوپر بات ہوئی یا نہیں ہوئی۔ نمبر 1، جو ضمنی الیکشن ہوئے، ان ضمنی الیکشن کے اندر ہری پور کے اندر جو ہوا اس حوالے سے کس طریقے سے پاکستان تحریک انصاف کو وہاں پر ہروایا گیا۔ جو تحریک انصاف کلیم کرتی ہے کہ ہمارے ہی صوبے کے اندر ہماری ہی حکومت کے ہوتے ہوئے ہمیں RO کے آفس نہیں جانے دیا گیا، وہاں پر خاردار تارے لگا دی گئی اور ہمارے راستے بند کر دیے گئے۔ ایک تو اس معاملے کے اوپر عمران خان کا بالکل بھی اس پیغام کے اندر عمران خان نے کوئی ذکر نہیں کیا، اور دوسرا معاملہ ہے IMF کی رپورٹ کے حوالے سے، جس میں IMF نے کہا کہ پاکستان کے اندر 5300 ارب روپے کی کرپشن ہوئی ہے۔ یہ بہت بڑا معاملہ ہے، اور جب بھی عمران خان کے نالج میں یہ معاملہ آئے گا، عمران خان بڑا سخت پیغام اس کے اوپر جاری کریں گے۔ تو یہ 2 چیزیں ایسی ہیں جو بڑی مین چیزیں ہیں، اور بھی کچھ چھوٹی چھوٹی چیزیں مس ہیں، لیکن یہ 2 بڑی مین چیزیں ہیں جو عمران خان کے اس پیغام میں مس ہیں۔ اب یا تو وہ بتانا بھول گئی ہیں، ٹھیک ہے جی، اور یا پھر جاری نہیں کیا گیا۔ بہرحال دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے۔ آگے آ جائیں جی۔ NDU کی میٹنگ میں پاکستان تحریک انصاف کے جو لوگ گئے، عمران خان نے اندر سے ان کو اچھا خاصا رگڑا لگایا۔ اب ان کو سمجھ آ گئی ہے کہ بھائی یہ عمران خان نے ایک دفعہ ہمارے اوپر سے ہاتھ اٹھا دیا، ہماری تو گیم ختم ہو جائے گی، ہم تو کھلی بلی ہو جائیں گے، کچھ رہ گئے نہیں پیچھے۔ اب انہوں نے دی ہے کلیریفیکیشن۔ سب سے پہلے نمبر پہ بریسٹر عمیر خان نیازی، انہوں نے کہا کہ میں عمران خان کا سپاہی ہوں اور عمران خان کا ہی وفادار ہوں۔ ہمیں عمران خان صاحب نے ہی پارٹی اور پارلیمانی ڈسپلن کا پابند بنایا ہے۔ ہم NDU خود نہیں گئے، پارلیمانی پارٹی نے ہمارے نام دیے اور ہم پارٹی کی ہدایت کے اوپر گئے۔ یہ ایک اکیڈمک ورکشاپ تھی، اور اس میں ماضی میں موجودہ پاکستان تحریک انصاف کی 90% پارلیمنٹیرینز، صوبائی اسمبلی اور نیشنل اسمبلی کے ممبران اور سینیٹر شرکت کر چکے ہیں۔ یعنی کہ 90% ممبران صوبائی اسمبلی، نیشنل اسمبلی اور سینیٹر اس کے اندر پہلے شرکت کر چکے ہیں۔ حتیٰ کہ پچھلے سال بھی ہمارے ممبران نے NDU ورکشاپ میں شرکت کی تھی۔ اگر پچھلے سال ہی روک دیا جاتا اور پارٹی پالیسی واضح ہوتی تو ہم کبھی بھی جانے کی گستاخی نہ کرتے۔ ہماری عمران خان تک رسائی نہیں ہے تاکہ یہ ہمارا موقف ان تک پہنچ سکے۔ یہ انہوں نے سارے کا سارا موقف اپنا جاری کیا۔ اب یہاں پہ بریسٹر عمیر خان نیازی کے مطابق تو سب سے بڑی غلطی پارلیمانی کمیٹی کی ہے۔ یہ تو عمران خان کے ساتھ غداری انہوں نے کی ہے۔ انہوں نے لوگوں کو بھیجا، اپروول کیا کہ جائیں، آپ لوگ جائیں اس میٹنگ کے اندر، اور پچھلے سال بھی بھیجا گیا۔ اور یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ 90% نیشنل اسمبلی کے، صوبائی اسمبلی کے سینیٹر یہ سارے وہاں پر پہلے جا چکے ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے لوگ۔ عادل خان بازئی،
انہوں نے کہا کہ مجھے 1% بھی پتا ہوتا کہ میرا لیڈر عمران خان اس پر غصہ ہوگا تو میں کبھی نہ جاتا. انہوں نے کہا کہ اس سے پہلے بھی ممبران جاتے رہے, میرا نام اس دفعہ ڈالا گیا, میں چلا گیا. میں اپنی غلطی پر اڑ جانے والا بندہ نہیں ہوں. میرے عمل سے میرا لیڈر ناراض ہوا ہے. میں صدقے دل سے سب سے معافی کا طلبگار ہوں. انشاءاللہ جلد عمران خان صاحب آئیں گے. میں اپنا معاملہ ان پر چھوڑتا ہوں, لیکن عمران خان کا سپاہی تھا اور انشاءاللہ رہوں گا. اسی طرح سید احد علی شاہ, انہوں نے کہا کہ میرا لیڈر صرف عمران خان ہے اور میں انہی کے نظریے کے اوپر چلتا ہوں. جانے انجانے میں مجھ سے غلطی ہوئی ہے جس پر میرے قائد بھرم ہوئے ہیں, اس پر معذرت کرتا ہوں. اب اس کے اوپر ڈاکٹر شہباز گل نے جواب دیا. ڈاکٹر شہباز گل آپ کو پتہ پی ٹی آئی کا حصہ بھی ہے. انہوں نے کہا کہ جو دوست یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں پارلیمانی پارٹی نے بھیجا ہے, ان کا یہ موقف درست نہیں ہے. کوئی کسی کو نہیں بھیج سکتا جب تک آپ کا دل خود نہ کرے. آپ سے زیادتی سرزد ہوئی ہے, ہم سب درگزر کر رہے ہیں. فضول تعویلیں دے کر جذبات نہ بڑھائیں. آپ کو آئندہ اجتناب کرنا ہوگا, یہ درست رویہ نہیں ہے. یہ ڈاکٹر شہباز گل نے کہا. اچھا جی, یہاں پر ایک بڑی امپورٹنٹ چیز میں آپ کو بتا دوں. دیکھیں, عمران خان کا یہ جو سارے کا سارا پیغام آیا, جس میں عمران خان نے ہر چیز کا ذمہ دار ایک شخصیت پاکستان کے فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر کو قرار دے دیا کہ میں اندر بند ہوں, میری اہلیہ اندر بند ہے, ڈاکٹر یاسمین راشد اندر بند ہے, پاکستان کے اندر آئین اور قانون نہیں چل رہا, پاکستان کے اندر یہ سرزمین بے آئین ہو. اس سب کے جو ذمہ دار ہیں وہ ایک ہی شخص ہے, اور اس شخص کا نام ہے عاصم منیر. اور عمران خان نام لے کر تنقید کرتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اب تو عمران خان نے 2-3 مرتبہ بڑا سخت جملہ استعمال کیا ہے کہ عاصم منیر ایک ذہنی مریض ہے, یہ عمران خان کہتے ہیں. اب دیکھیں, اس میں 2 چیزیں بڑی واضح ہیں. پہلے نمبر پہ یہ کہ عمران خان کا جو بھی موقف ہے, جو بھی عمران خان نے جیل کے اندر بیٹھ کر سوچا ہوا, عمران خان اسے پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں ہے. عمران خان کو یہ بھی پتا ہے کہ جو طاقت اسٹیبلشمنٹ کے پاس ہے وہ کسی کے پاس بھی نہیں ہے. عمران خان کو یہ بھی پتا ہے کہ فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر کے پاس جو اختیارات ہیں وہ کسی کے پاس بھی نہیں ہیں. ان کو یہ بھی پتا ہے کہ پاکستان کے اندر اسٹیبلشمنٹ کے حکم کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہوتا. عدالتوں کے اندر بھی چیزیں مینج ہوتی ہیں, ہر جگہ یہ ساری چیز عمران خان کو پتا ہے. لیکن پھر بھی عمران خان کسی بھی صورت پیچھے ہٹنے کو تیار نہیں. اس کی وجہ پتا کیا؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ عمران خان نے کسی بھی قسم کا کمپرومائز نہ کرنے کا فیصلہ کیا ہوا ہے, اور آخری حد تک جانے کا فیصلہ کیا ہوا ہے. اب یہ اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان کی یہ جو لڑائی ہے, اس لڑائی میں آپ کو پتا سب سے جو بڑا فائدہ ہے وہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کا ہے, ان کی حکومت کا ہے. ابھی انہی دنوں کے اندر جو مسئلے مسائل چل رہے ہیں, میں ایک چیز بلکہ آپ کے سامنے رکھ بھی دیتا ہوں. پہلے میں آپ کو علیمہ خان کے بارے میں بتا دوں, جو انہوں نے اسکائی نیوز کے اوپر انٹرویو دیا ہے. انہوں نے کہا کہ عمران خان سے کل جو ملاقات ہوئی ہے اس کی واحد وجہ پاکستان کے لوگوں میں پایا جانے والا غصہ ہے, اور کل بہت بڑی تعداد میں لوگ اڈیالہ جیل کے باہر موجود تھے, اس وجہ سے یہ ملاقات ہوئی. مزید اینکر نے ان سے سوال کیا کہ کیا عمران خان کو آپ رہا دیکھ سکیں گی, کیونکہ عمران خان کو اس وقت بہت ساری سزائیں ہیں اور عمران خان پر بہت سے مقدمات ہیں. تو علیمہ خان نے کہا کہ اگست 2023 میں عمران خان کی گرفتاری سے قبل اسٹیبلشمنٹ نے عمران خان کو ملک چھوڑنے کی آفر دی اور کہا کہ آپ پاکستان سے چلے جائیں, لیکن عمران خان نے کہا کہ میں اپنا ملک چھوڑ کر نہیں جاؤں گا, میں سارے مقدمات کا سامنا کروں گا, اور عمران خان نے مقدمات کا سامنا کر کے دکھا دیا ہے. یہ علیمہ خان نے بات کی. ٹھیک ہے جی. اب جو بات میں آپ کو بتانے لگا تھا, اس وقت جو پاکستان کے اندر صحافی ہیں, جیسے مثال کے طور پر منیف فروق اور حسن ایوب ہے, یہ دونوں کہہ رہے ہیں کہ بھئی وہ جو نوٹیفیکیشن نہیں ہوا نا, وہ کوئی مسئلہ نہیں ہے, یہ بالکل روٹین کی بات ہے, یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہیں وہ سیٹل ہو جائیں گی, پروسیس چل رہا ہے, اور جیسے پروسیس چلے گا یہ چیزیں ہو جائیں گی. سوشل میڈیا کے اوپر ایک وبال کھڑا کیا ہوا. آگے آ جائیں, آسما شرازی اور ابصار عالم یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھئی سب کچھ ٹھیک نہیں ہے, حکومت اور فوج میں اختلافات ہیں, اور نوٹیفیکیشن کے اندر جو تاخیر ہوئی ہے اس کی وجہ سے دراڑ جو وہ پڑ رہی ہے, اختلاف ہو رہے. اور اس کے علاوہ جو جناب محترم عزت مآب جاوید چودھری صاحب ہیں اور جو طلعت حسین صاحب ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ حکومت جو ہے وہ بڑی نااہل ہے. سارے کے سارے مسئلے کی جڑ جو ہے یہ حکومت ہے, اور حکومت کی نالائکی کی وجہ سے جو نوبت ہے وہ یہاں تک پہنچی ہوئی ہے. اس کا مطلب ہے کہ اندر کھاتے کوئی نہ کوئی مسئلہ ضرور ہے. اب ایک طرف عمران خان بھی تنقید کر رہے ہیں فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر کے اوپر, اور دوسری طرف حکومت کے اندر بھی مسئلہ پڑا ہوا اچھا خاصا پڑا ہوا. تو اب آنے والے جو دن ہیں, اب یہ اصحاب کی جنگ ہے, اصحاب کی جنگ. جس پارٹی کے اصحاب سب سے زیادہ مضبوط ہوئے وہ جیت جائے گی. 3 پارٹیاں, ایک اندر ہے اور جیل میں عمران خان, اور 2 پارٹیاں باہر. زیادہ تو مقابلہ 2 پارٹیوں کا جو باہر ہے. ٹھیک, اندر والا تو اندر ہی ہے نا, اس نے تو اندر سے پیغام ہی جاری کرنا ہے, وہ تو بات ہی کر سکتا ہے اندر, وہ باہر نکل کر کوئی اور تو کچھ کر نہیں سکتا. باہر جو ایکشنز کرنا ہے وہ 2 پارٹیوں نے کرنا ہے, ایک اسٹیبلشمنٹ ہے, ان کے سربراہ ہیں یا ان کے بڑے ہیں فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر, اور دوسری حکومت ہے. دیکھتے ہیں کہ یہاں پر کیا ہوتا ہے اور کیا نہیں ہوتا, یہ بڑی امپورٹنٹ چیزیں. آگے آ جائیں جی. آسما شرازی کے شو کے اندر انہوں نے ایک بات کی, آسما شرازی نے. شفیق جان نوجوان بندہ ہے جس کو لگایا گیا ہے, اور اب یقین کریں کہ عمران خان کے پی کے اندر جو نوجوان ہیں یہ بڑے تگڑے ہیں, چاہے وہ سہیل خان افریدی ہوں, چاہے وہ شہاد کھٹک ہوں, چاہے وہ مینا خان افریدی ہوں, چاہے وہ شفقت ایاز ہوں, چاہے وہ یہ شفیع جان ہوں. اب شفیع جان ہے تو نوجوان لگتا ہے ایسا ہے کہ یہ اتنے سیاسی میچور نہیں ہوں گے, لیکن
इतनी निप्पी तुली गुफ्तगू करते हैं, जबरदस्त तरीके से अपना मौकफ रखते हैं, ऐसा महसूस होता है कि पता नहीं कितने साल इस बंदे ने सियासत की हुई है जिस तरीके से ये बात करता है। अब आसमा शराजी ने सवाल किया, उन्होंने कहा जी शर्मिला कह रही हैं कि सारा कारोबार एक मुलाकात के ऊपर रुक गया। तो शफी जान ने कहा तो फिर इसका मतलब है कि पूरी कौम का लीडर इमरान खान है, हर चीज इमरान खान के इर्द गिर्द घूम रही है, वही पाकिस्तान की सियासत का महवर है कि अगर हर चीज रुक गई है तो इसका मतलब है कि फिर अवामी नुमाइंदा तो वही है और तो कोई नहीं है। और पाकिस्तान के अखबारों के अंदर आज जो बड़ी हेडलाइन लगी वो आप देख लें कि इमरान खान सेहतमंद, अफवाहें दम तोड़ गई, अहली और हमशीरा से मुलाकात जिस्मानी तौर पर ठीक है। उस्मा खान ने कहा जेलर की छत पर प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की। ये राना सनाउल्लाह साहब ने भी एक बात की है जी, उन्होंने कहा जी जिस तरीके से उस्मा खान अंदर गई हैं और अपना क्या कहते हैं उन्होंने मुलाकात किया, बाहर आकर प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है। अब जो डयाला जेल के सुप्रीडेंट है उनको अब देखना चाहिए कि आइंदा उन्होंने मुलाकात करवानी है या नहीं करवानी। आपको पता कि जो सबसे बड़ा मसला वो मसला इसी चीज का कि अंदर जाते हैं, मुलाकात होती है और बाहर आकर सारे का सारा पैगाम इमरान खान का जो इंतहाई सख्त पैगाम होता है उसको उसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी कर दी जाती है और उनके ट्विटर अकाउंट के ऊपर भी जारी कर दिया जाता है। आगे आ जाए जी, उमर दराज गोंदल नौजवान साफी, उन्होंने एक बड़ी अहम बात की है, उन्होंने मिसाल दी। उन्होंने कहा जी एक मिसाल हमारे यहाँ कही जाती है कि पांव पर कुल्हाड़ी मारना, उनका एक मिसाल तो ये होती है और दूसरा होता है कि कुल्हाड़ी के ऊपर खुद अपना पांव मारना। उन्होंने कहा कि मौजूदा हुकूमत जी अरेंजमेंट जो है ये खुद कुल्हाड़ी ढूंढ रहा है और फिर जाकर उसके ऊपर अपना पांव मार रहा है। इस तरीके से हालात वाकयात जो है वो चल रहे हैं। आगे आ जाए जी, फवाद चौधरी साहब ने एक बड़ी अहम बात की है, इसको जरा गौर से सुनिएगा। कहते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत में बैरिस्टर गोहर बहुत अक्लमंद आदमी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मसला यह है कि जो कोई भी किरदार अदा कर सकता है सब उसके पीछे पड़ जाते हैं। बैरिस्टर सैफ के तलकात थे, वो अपने तलकात इस्तेमाल करके इमरान खान को कुछ ना कुछ फेवर दे सकते थे, सारे उनके पीछे लगे, उनको हटवा दिया, फैसल चौधरी को भी हटवा दिया। फवाद चौधरी साहब का मतलब यह है कि पीटीआई के अंदर वो सारे के सारे लोग जो दूसरी तरफ बात कर सकते हैं, जिनकी बात दूसरी तरफ सुनी जा सकती है, जो स्पेस को क्रिएट किए कर सकते हैं, उन लोगों के पीछे तरीके इंसाफ लग जाती है और उनको हटवा दिया जाता है। भाई तरीके इंसाफ नहीं लगती। इमरान खान खुद कहते हैं कि मेरी पार्टी के मीर जाफर और मीर सादिक हैं जो जाकर मिलते हैं। तो फवाद चौधरी साहब इमरान खान के पैगाम जो है वो बराह करम आप पढ़ लिया करें। आगे आ जाए जी, पाकिस्तान के साबिक सदर आरिफ अलवी साहब के बैंक अकाउंट, उनकी फैमिली के बैंक अकाउंट जो है वो आपको पता बंद किए हुए हैं। एनसीसीआई के जो तफ्तीशी अफसर हैं, आज अदालत के अंदर उनसे पूछा गया कि बताएं आपने साबिक सदर आरिफ अलवी साहब के अकाउंट्स, उनकी फैमिली के अकाउंट्स क्यों बंद किए। तो उन्होंने कहा जी साबिक सदर ने मजहबी मुनाफरत से मुतल्लक बयान दिया और वीडियो वायरल होने पर आवाम का शदीद रद्द-ए-अमल आया तो हमने इंक्वायरी शुरू कर दी। तो जस्टिस मुबीन थे, उन्होंने रिमार्क्स दिए, उन्होंने कहा कि क्या बयान इतना खौफनाक था कि लोगों की चीखों पकार एनसीसीआई तक पहुंची और उन्होंने 100 मोटरों का इख्तियार इस्तेमाल किया। उन्होंने कहा कि पूरी फैमिली के बैंक अकाउंट क्यों बंद किए, क्या उनके बैंक अकाउंट में मनी लॉन्ड्रिंग या फाइनेंशियल टेररिज्म हो रही थी। हमें कानून बताएं कि किस कानून के तहत आपने उनके बैंक अकाउंट बंद किए हैं। ठीक है जी। उन्होंने कहा कि इंक्वायरी तो सिर्फ डॉक्टर आरिफ अलवी के खिलाफ है, बैंक अकाउंट पूरी फैमिली के बंद कर दिए गए, किस कानून के तहत बंद किए। तो जो तफ्तीशी अफसर हैं उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया, लेकिन जैसे ही अदालत से बाहर निकले तो उन्होंने पहली फुर्सत के अंदर सिगरेट का जो है वो कश लगाया और ये बाकायदा तौर पर ट्वीट किया। एक कोर्ट रिपोर्टर है शाहद हुसैन साहब, ये उन्होंने ये सारी की सारी डिटेल जो है वो दी है। ये हो रहा है, आप अंदाजा लगा लें। आखिर में आज जी एक आपसे गुजारिश करनी है, शुएब शाहीन साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा है, उनके बारे में इत्तलात है कि आजकल वो सख्त बीमार है। मेरी आपसे गुजारिश है, शुएब शाहीन साहब हूँ या दूसरे लोग हों, जिस पार्टी से भी जिसका भी ताल्लुक हो, कोई भी हो, सबके लिए दुआ करें कि जो कोई भी जहां कहीं भी बीमार है अल्लाह ताला अपनी जनाब से उनको शिफाए कामिला अता फरमाए। ठीक है जी। इसके अलावा एक छोटी सी चीज और है, नईम हैदर पंजोता साहब ने एक ट्वीट किया, कहते हैं जी 2000 जुर्माने से बचने का हल, हेलमेट पर इमरान खान की तस्वीर लगा दें, इंशाल्लाह हेलमेट पहनने पर पाबंदी लग जाएगी। ठीक है। आगे उन्होंने एक इमोजी का साइन भी बनाया। अब नईम हैदर पंजोता साहब ने, मुझे लगता है उन्होंने ऐसे मतलब कि मजाक से उन्होंने ये लगा दिया, लेकिन अगर आपने हेलमेट के ऊपर इमरान खान की तस्वीर लगा ली तो भाई कुछ और भी हो सकता है, तो जरा सोच समझ के, ठीक है, सोच समझ के। वैसे तो ये एक पूरा एहतजाज है, एक आइडिया कि आप हेलमेट पहने और उस ऊपर सामने साइड पे पीछे कहीं भी इमरान खान की तस्वीर लगा दें या हेलमेट को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का झंडा बना दें, कुछ भी आप कर लें। लेकिन पंजाब के अंदर बड़ी सख्ती है भाई, ये ना हो कि हेलमेट के ऊपर तहरीक इंसाफ का झंडा लगाओ या इमरान खान की तस्वीर लगी हो तो जो चालान नहीं भी होना वो आपका चालान भी हो, आपकी मोटरसाइकिल भी बंद हो और आप जेल के अंदर भी हो। तो इन चीजों को जरा मेरा भाई देख के, और हो सकता है कि नईम हैदर पंजोता के इस ट्वीट से पंजाब हुकूमत को आइडिया ही ले ले, तो पंजाब हुकूमत खुद लोगों को हेलमेट देना शुरू कर दे, जिस तरह और चीज़ें भी पंजाब हुकूमत ने दी हैं कि जहां जहां पर भी पंजाब हुकूमत कोई नया प्रोजेक्ट लगाती है वहां पर जो वज़ीर आला मोहतरमा मरियम नवाज साहबा उनकी तस्वीर आती है, तो हो सकता है हेलमेट के ऊपर कोई लोगो, कोई मोनोग्राम पंजाब हुकूमत का या मोहतरमा मरियम नवाज साहबा का कोई लग जाए। देखते हैं भाई आगे क्या होता है। अभी तक इतना ही। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान के करोड़ों अवाम पाइंदाबाद।